अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे कि किसी शख्स को आपके रोने से फर्क नहीं पड़ रहा, उसको आपकी फीलिंग्स की कोई कदर नहीं है, वो आपको कोई वैल्यू नहीं दे रहा, वो आपको इग्नोर कर रहा है। पहले वो आपकी बड़ी कदर करता था, सारा कुछ करता था, लेकिन अब नहीं कर रहा। क्या रीजन है इसके पीछे? वो चेंज हो गया है, वो बदल गया है। क्या रीजन है इसके पीछे, कैसे वो ठीक होगा? और आज आपको मेन जो चीज मैं बताऊंगा वो है खामोशी में जो ताकत है, खामोशी का जो फार्मूला है या खामोशी का जो पावर है, वो आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कौन कौन सी चीजों पर आपको खामोश रहना चाहिए। ये चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा तो आपको रिजल्ट मिलेगा। गौर से चीजों को सुनना है और ये चीजें आपको कहीं नहीं मिलने वाली। गौर से सुने। और होता क्या है, एक शख्स शुरू में हमारी बड़ी कदर करता है, बड़ी रिस्पेक्ट करता है, बड़ी केयर देता है। हम कहते हैं कि हम पता नहीं क्या महान शख्सियत हैं, हम बड़े सर पे चढ़ जाते हैं उस शख्स के, पता नहीं क्या। हम अपने कामों को छोड़ देते हैं, सारी चीजों को छोड़ छाड़ कर उस इंसान से बात करते हैं। लेकिन वक्त आता है वही इंसान हमें नजरअंदाज करना शुरू कर देता है, थोड़ा इग्नोर करता है। और हम पता क्या समझते हैं, हम ये समझते हैं ये इग्नोर कर रहा है, हम इसको और टेक्स्ट करते हैं, हम इसको और मैसेज करते हैं, ये फिर क्या पता जो है ना हट जाए। आपने एक कॉल की, आपने उसके ऊपर 10 और कर दी, उसने एक अटेंड नहीं की, आपने 10 और कर दी। जब उसने एक अटेंड नहीं की तो वो 10 भी अटेंड नहीं करेगा। अगर करेगा भी तो जस्ट इस वजह से कि चलें यार थोड़ी सी बात कर लेता हूँ, खैर है, लेकिन वो आपको इज्जत नहीं देगा। आपने एक कॉल की है, ठीक है, एक कॉल की है, इट्स नॉर्मल, कोई मसला नहीं है। उसके पास 24 घंटे हैं, कभी ना कभी तो वो देखेगा ना आपकी कॉल को, कभी ना कभी तो देखेगा ना, कभी ना कभी आपके मैसेज को तो वो देखेगा ना। छोड़ दें आप बार बार टेक्स्ट करोगे तो आपकी वैल्यू ऊपर से नीचे होती जाती है। ऐसे अगर आप एक दफा टेक्स्ट करते हो बस छोड़ देते हो, ये आपकी वैल्यू इधर ही रहती है। आप खुद को खुद गिराते हो जब आप ऐसी हरकतें करते हो। रीजन क्या है? सबसे पहली चीज, आपके पास सेल्फ कंट्रोल नहीं है। सबसे बड़ी कमजोरी आपकी ना ये वाली है, लिख कर ले लो। आपके पास सेल्फ कंट्रोल नहीं है, आपसे रहा नहीं जाता, किसी भी मामले के अंदर आपसे रहा नहीं जाता। आप कहते हैं मैं इससे पूछूंगा, मैं रीजन तो पता लगे ये क्यों हो रहा है, ऐसे क्यों कर रहा है, उसने मुझे ये वक्त ऐसा हो गया, मतलब इतना वक्त हो गया, अभी तक उसने टेक्स्ट नहीं किया, अभी तक कॉल नहीं की, क्या रीजन है? वो गुस्सा कर रहा है, बार बार उससे पूछते क्यों कर रहे हो, क्या रीजन है? मतलब आपके पास सेल्फ कंट्रोल है ही नहीं। आप ये सोचते हो कि आज तो मैं इसको सुना के रहूंगा, मैं इसको 4 बातें सुनाने वाला हूँ। आप ये समझते शायद सुना के मामला ठीक हो जाएगा, आप ये समझते शायद कॉल पे कॉल करने से मामला ठीक हो जाएगा, आप शायद ये समझते हैं कि मैं जो है ना ये चीजें करूंगा तो शायद ठीक हो जाएगा। लेकिन आपके पास सेल्फ कंट्रोल नहीं होता, आप रुकते नहीं हो, आप खामोश नहीं रह पाते। यही तो सेल्फ कंट्रोल, यही चीज है ना कि खामोश तो रहो ना थोड़ी देर। सेल्फ कंट्रोल तो होना चाहिए ना आपके पास, सेल्फ कंट्रोल ही नहीं है, जिसकी वजह से वो शख्स जो है ना आपको यूज कर रहा है, आपको उंगलियों पर नचा रहा है, क्योंकि आपके पास सेल्फ कंट्रोल नहीं है। अब एक दिन आपने सोचा चले मैं थोड़ा सा स्पेस देता हूँ उसको, लेकिन दूसरे दिन फिर नहीं, आपसे रहा नहीं गया, आपने दोबारा टेक्स्ट कर दिया, आपसे रहा नहीं गया, आपने दोबारा राब्ता कर दिया। अगर आपके खामोश होने से वो दूर भाग रहा है, चला गया है आपसे दूर, तो इसका मकसद है उसको आपके साथ जो है ना लगाव था ही नहीं। कैसा लगाव? अपने घर को छोड़कर कौन जाता है मुझे बताएं? अपने घर को छोड़कर कौन जाता है? वही जाता है जो फेक होता है, वही जाता है जो सिंसियर नहीं होता, वरना अपने घर को अपनी चीजों को छोड़ के कौन जाएगा? कोई भी नहीं जाता। ये हमारी पर्सनल बेवकूफी होती है जो हम जो है ना बस एक दिन थोड़ा सा सुकून किया, उस इंसान वो इग्नोर कर रहा है, आपको मुकम्मल इग्नोर कर रहा है, और आप जो है ना बार बार उस इंसान को डिस्टर्ब कर रहे हैं, बार बार उस इंसान को इंटरप्ट कर रहे हैं, तो वो इंसान और भी आपको ज्यादा इग्नोर करने लग जाता है, और भी ज्यादा आपकी केयर नहीं करता। यही तो रीजन है, हमारे पास कोई कंट्रोल ही नहीं है, अपनी लाइफ का, अपनी चीजों का कोई कंट्रोल नहीं है, जिसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। तो आज से ही आपने सेल्फ कंट्रोल पे काम करना है, खामोशी पे काम करना है। अगर वो शख्स, देखो ऐसे लोग जो आपको हद से ज्यादा इग्नोर कर रहे होते हैं ना, जो आपको वैल्यू नहीं दे रहे होते, आपकी बातों को, आपकी फीलिंग्स को, ये बड़े तेज होते हैं लोग, बड़े तेज। ये आपको ब्लैकमेल कर रहे होते हैं, मतलब अजीब अजीब बातें बोलते हैं, आप ब्लैकमेल हो जाते हैं, आप सेंसिटिव हैं, आप फौरन उसने कहा मैं चला जाऊंगा छोड़ के, सपोज एग्जांपल दे रहा, आप शॉक हो गए कि ये क्या हुआ,
لیکن وہ ایسے کرتے نہیں ہے, جسٹ آپ کے مائنڈ میں یہ چیز ڈالتے ہیں. میں بات ہی نہیں کروں گا لائف ٹائم, ٹھیک ہے. اب بات وہ بول دیتے ہیں لیکن اندر سے وہ نہیں ہوتا ان کے, وہ جسٹ آپ کو ٹارچر کرنا چاہتے ہیں, جسٹ آپ کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ یہ پکڑا رہے, یہ میری گرفت میں رہے. اس وجہ سے وہ آپ کے ساتھ ایسے کرتے ہیں اور آپ جو ہے نا پریشان ہو جاتے ہو کہ یہ ہو کیا گیا. آپ 2 دن خاموش رہ کر دیکھیں, 3 دن خاموش رہیں, ٹھیک ہے نا. اور خاموش آپ ایسے نہیں کہ ٹوٹلی آپ نے کانٹیکٹ ختم کر دینا ہے, نو. آپ اس کے ساتھ بے شک بات کریں, لیکن اگر وہ کہہ رہا ہے میں جا رہا ہوں, آپ کہیں آپ کی مرضی ہے, آپ کی مرضی, میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا, ٹھیک ہے, ایسے سکون سے. تو یہ ایک طرح کی آپ کی خاموشی ہوتی ہے جو اس انسان کو آپ کی طرف دوبارہ واپس لے کے آتی ہے. اگر آپ کی خاموشی کی وجہ سے وہ انسان گیا, گم گیا, بس ختم کر گیا سارا کچھ, اس کا مقصد ہے اس کو لگاؤ ہی نہیں تھا نا, آپ کے ساتھ لگاؤ نہیں تھا نا. جس کو آپ کے ساتھ لگاؤ ہوتا ہے وہ کبھی نہیں چھوڑ کے جاتا, یاد رکھنا. وہ آپ کی خاموشی کو جج کرتا ہے کہ یہ کیوں, کیسے, کس وجہ سے. وہ آپ کی یہاں تک کہ منتیں بھی کرتا ہے کہ نہ کرو ایسا, ریزن کیا ہے, بتاؤ تو صحیح, بتاؤ تو صحیح کیا ریزن ہے, کس وجہ سے ہو رہا ہے. لیکن جس کو کوئی فکر نہیں ہوتی, جس کو آپ کی کوئی کیئر نہیں ہوتی, وہ پھر چلا جاتا ہے, وہ آپ کو کوئی ویلیو نہیں دیتا. لیکن ایک کیئر والا اندر سے جس انسان کے دل میں آپ کا احساس ہوگا وہ کبھی نہیں جائے گا, جو سنسیئر ہوگا وہ کبھی نہیں جائے گا. یاد رکھنا میری بات, اس کو لکھ کر لے لیں, سنسیئر بندہ کبھی دور نہیں جائے گا. اور آپ کہتے ہیں کہ میرے رونے دھونے سے اس انسان کو فرق نہیں پڑ رہا, یہ ہو گیا. بھائی یہ جو آپ نے اس انسان کا ایسا بیہیویئر بن گیا ہے نا کہ آپ کے رونے سے فرق نہیں پڑ رہا, اس کا مقصد ہے یہ بیہیویئر آپ نے ہی اس انسان کا بنایا ہے, اس نے خود نہیں بنایا. آپ نے ہی اس کو ایسا کر دیا ہے کہ اس کو آپ کے رونے کا بھی فرق نہیں پڑ رہا. کسی اور نے نہیں کیا, کسی اور نے نہیں کیا. یاد رکھنا یہ آپ نے ہی کیا ہے, یہ آپ کی پرسنل مسٹیکس ہوتی ہیں. میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کا سارا قصور ہے, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آپ غلطیاں کرتے ہیں ان کو مانیں کہ یہ غلطی ہے آپ کی. آپ نے اس کا بیہیویئر, اس کا موڈ ایسا کر دیا ہے کہ آپ روتے رہیں, آپ تکلیف میں, اس کو فرق ہی نہیں پڑ رہا, کیونکہ آپ نے اپنی وہ نیچر بنا لی ہے رونے والی, تکلیف والے. تو اس کو کیوں فرق پڑے گا, اس نے کہا یہ اس کے تو کام ہے رونا دھونا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگ, یار اس کا تو کام ہے رونا دھونا, اس کی نیچر میں ہے رونا دھونا, یہ روتا رہتا ہے. تو آپ نے دیکھے ہوں گے ایسے لوگ. تو ایکچوئل میں اور کوئی چکر نہیں ہوتا. آپ کنٹینیو جب رونا شروع کر دیتے ہیں, کنٹینیو جب ایک شخص کو کچھ بھی کرنے لگ جاتے ہیں, کنٹینیو کسی شخص کو تنگ کرنے لگ جاتے ہیں, کنٹینیو کسی شخص کو کالز کرنے لگ جاتے ہیں, کنٹینیو کسی شخص کو میسیجز کرنے لگ جاتے ہیں, تب ایسا ہوتا ہے. تب اس کا بیہیویئر ہی الگ ہو جاتا ہے, تب اس کا بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے. چینج کیوں ہوا, آپ نے کیا نا, یا خود بخود ہو گیا. یہ آپ پر ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ آپ نے اس انسان کا بیہیویئر چینج کیا ہے, اپنی باتوں سے, اپنی چیزوں سے, اپنی حرکتوں سے, اپنے ایکشن سے. ایسا ہی ہوا ہے نا. آپ ویسے ایکشن نہ کرو, اس کا بیہیویئر چینج نہیں ہوگا. یہ تو ہماری پرسنل اپنی غلطیاں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے دوسرا انسان ہمارے ہاتھوں سے نکل جاتا ہے. وہ ہماری فیلنگز کی کیئر نہیں کر رہا, وہ ہماری قدر ہی نہیں کر رہا, ٹوٹل کوئی قدر نہیں اس انسان کے آگے. پہلے کرتا تھا, پہلے کیوں کرتا تھا, پہلے ہم ایسے نہیں کرتے تھے, بعد میں ہم ڈے بائی ڈے ایسے کرنے لگ گئے, ہمارا سیلف کنٹرول گیا. جب ہم ایسے کرنے لگ گئے تو ڈیفینیٹلی اس انسان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, وہ انسان دور بھاگے گا ہم سے. تو ہماری پرسنل اپنی غلطیاں ہیں, تو آپ خاموش رہیں تھوڑا سا, ٹھیک ہے نا. جب آپ کی بےزتی ہو رہی ہے خاموش رہیں, کوئی اگنور کر رہا ہے خاموش رہیں, اگنور کر رہا ہے, آپ کی فیلنگز کی قدر نہیں ہو رہی, خاموش رہیں. بجائے غصہ کرنے کے خاموش رہ کر تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں. جب کوئی اگنور کر رہا ہے اس کو ٹیکسٹ کرنے کی ضرورت نہیں, بار بار پیچھے ہٹ جائیں, تھوڑا سا خاموش رہیں. ضرورت نہیں اس انسان کو بار بار ڈسٹرب کرنے کی. ڈسٹرب کرنے سے وہ کبھی بھی آپ کو اگنور کرنا نہیں چھوڑے گا, یاد رکھنا, کبھی بھی نہیں چھوڑے گا, کبھی بھی نہیں. اس کو اپنے ذہن میں رکھ لیں. جب تک آپ خاموش نہیں ہوں گے نا, معاملے ٹھیک نہیں ہونے والے. اور خاموشی آپ کی ویلیو کو نہیں گراتی, یاد رکھنا, آپ کی ویلیو اوپر جاتی ہے. جب آپ خاموش نہیں رہتے, آپ ڈے بائی ڈے نیچے گرتے جاتے ہو, اتنے نیچے گر جاتے ہو. وہ کہتا ہے یہ کیا ہے, بس خیر ہے, چھوڑیں ان کو, یہ اس کے رونے دھونے, اس کے یہ چیزیں ہیں. تو خاموش رہو گے, آپ کی ویلیو بڑھے گی. یاد رکھنا, ویلیو بڑھے گی. نہیں کہ اس انسان کو ضرورت ہے اب خاموش ہو, ایسی چیزوں پہ نہیں. یا خاموشی کا یہ مطلب نہ لیں کہ آپ نے بات ہی نہیں کرنی, نو. خاموشی وہاں پر جہاں پر آپ کو وہ ویلیو نہیں مل رہی, ان چیزوں پر تھوڑا سا خاموش ہو جائیں. وقت نہیں مل رہا, خاموش ہو جائیں, بولیں مت, سکون کریں, ٹھیک ہے نا. آپ بھی تھوڑا سا پیچھے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی معاملہ ٹھیک ہوگا. وہ ٹائم پہ آپ کو ریپلائی نہیں دے رہا, آپ تھوڑا سا بیک ہو جائیں بجائے اس کو بولنے کے. آپ نے ایک دفعہ بول دیا بہت ہے, بار بار بولنے کی کیا ضرورت ہے. تھوڑا سا آپ ڈسٹینس مینٹین کریں گے, اس کو پتا لگ جائے گا کہ میں غلط کر رہا ہوں,
थोड़ी सी आप खामोशी करेंगे पता लग जाएगा। लेकिन आपने एक दफा बोला, वो दूसरी दफा फिर कर रहा है, तीसरी दफा फिर कर रहा है, आपके पास कंट्रोल नहीं, आप फिर कह देते हो, आप फिर कह देते हो, क्योंकि आपके पास सेल्फ कंट्रोल नहीं है। और इसी वजह से मामला सारा बिगड़ जाता है। फिर आप परेशान होते हैं कि हो क्या गया। हाँ, हमारी पर्सनल गलतियां होती है ना, आप मानेंगे हाँ जी वाकई हमारी कुछ गलतियां हैं, ये हम गलतियां करते हैं। इसमें आपका एटीट्यूड जाता है। आपकी कोई एक वैल्यू है ना, आपका एक एटीट्यूड है। जब आप किसी को बार बार कर रहे हो मैसेजेस या कुछ भी, सेल्फ कंट्रोल नहीं है, तो आपका एटीट्यूड खराब हो रहा है, आपकी पर्सनैलिटी खराब हो रही है। सही है ना।